बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये अनफॉर्चुनेटली ये सूरत हाल है, पता नहीं उसकी मजबूरी क्या है, लेकिन सऊदी अरब में जो चांद का ऐलान होता है वो साइटिंग पर नहीं होता। वो जो ऐलान है वो बर्थ ऑफ द मून के बाद उसकी कैफियत होती है। उनकी एक उम्मुल कुरा, उनकी एक डायरी है जो उन्होंने बनाई हुई है, जिस पर वो निज़ामुल औकात कहते तो वो यही हैं कि इस पर हम चांद का फैसला नहीं करते, ये सिर्फ दफ्तरी औकात के लिए लोगों को छुट्टियां वगैरह। लेकिन उम्मुल कुरा जो है उनकी वो चांद ही की डेटे बनाने के लिए है। और उम्मुल कुरा जो बनाई थी उनकी, वो अनफॉर्चुनेटली ये हमारे डॉक्टर जैलब होते थे और कुछ और अमरीकी या इस तरह के साइंसदानों ने मिलकर उनको पेश की थी। और उसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि ये जो हमने मुरतब की है उम्मुल कुरा ले विलादतिल हिलाल, यानी बर्थ ऑफ द मून से इसको हमने किया हुआ है। तो जब ये बात मौजूद है कि बर्थ ऑफ द मून से है, तो अब ऐलान तो वो करते हैं साइटिंग का, लेकिन बदी तौर पर उनका ऐलान गलत होता है। मसलन ये फतावा इब्न तैमिया है और ये उनके शेखुल इस्लाम है और ये यकीनन उनके नज़दीक बहुत बड़ी अथॉरिटी है। अब ये फतावा जो है, ये देखिए, ये फतावा इब्न तैमिया है और ये जिल्द 25 है। और इसमें मैं आपको दिखाता हूँ कि इन्होंने क्या लिखा है। जिल्द 25 में सफ़ा 49 है। इस पर यही बात करते हुए कहते हैं कि चांद अगर मशरक में नज़र आए तो मगरब में बदरजा औला नज़र आएगा। ये मैं पहले ज़रा वाज़ेह करूँ। उसकी वजह यह है कि مثلا सऊदीया में एक चांद नज़र आया, मगरब में 4 घंटे या 3 घंटे का बाज़ औकात फ़र्क है, बाज़ मुल्कों में 4 घंटे का फ़र्क है, बाज़ में 3 का है। तो वो 2, 3, 4 घंटे उनके बाद जब सूरज डूबेगा तो हर 2 घंटे के बाद चांद 1 डिग्री सूरज से दूर होता है। एवरी 2 आवर्स, हर 2 घंटे में 1 डिग्री दूर होता है। तो अब पहले अगर सऊदीया में नज़र आ गया या पाकिस्तान वगैरह में नज़र आ गया या सऊदीया में ही नज़र आ गया, तो ये चांद ज़रूरी है कि मराकश में नज़र आए, क्योंकि ये मगरब में है। लेकिन होता इसके उल्ट है, इसके बरक्स है कि सऊदीया वाले कहते हैं कि हमने चांद देख लिया, मराकश में नज़र नहीं आता, क्योंकि मराकश में चांद नज़र आता है और वहाँ लोग देखते हैं। लेकिन सऊदीया वाले चूँकि साइटिंग पर अगर फैसला करते होते, जैसा कि ये इब्न तैमिया खुद लिखते हैं कि रोयत जो है तख्तलिफो बिइख्तिलाफि तशरीक़ व तग़रीब, सूरज के यानी मशरक़ और मगरब ये मुल्कों में फ़र्क होता है। फ़इन्नहु मता रुइया फ़िल मशरिक़, बाज़ औक़ात अगर वो मशरक़ में नज़र आए तो वजब अन युरा फ़िल मगरब, ये वाजिब है कि वो मगरब में नज़र आए। वला यनअक़िसु, इसका अक्स नहीं है। यानी अल्लामा इब्न तैमिया कह रहे हैं कि सूरज अगर मशरक़ में नज़र आए, चांद अगर मशरक़ में नज़र आए तो ज़रूरी है कि मगरब में नज़र आए, इसका अक्स नहीं। यानी अगर मगरब में आ रहा हो नज़र तो फिर मशरक़ में ज़रूरी नहीं। लेकिन क्योंकि बाज़ औक़ात बाज़ चांद मशरक़ में नज़र नहीं आते, लेकिन सूरज चूँकि ज़्यादा देर यहाँ रहता है और डूबता है उनके 2-4 घंटे के बाद, तो यहाँ मसलन पहले 6 डिग्री सूरज से दूर था, नज़र नहीं आया, अब 8 डिग्री हो गया है, मसलन मिसाल दे रहा हूँ। तो अब फरमाया कि लिअन्नहु यतअख़्ख़रु गुरूब शम्स बिल मग़रिब अन वक्त गुरूबिहा बिल मशरिक़ फ़इज़ा कान क़द रुइया इज़दाद बिल मग़रिब नूरन व बुअदन अन शम्स व शुआया वक्त गुरूबिहा। अब आप अंदाज़ा करें कि इब्न तैमिया खुद कह रहे हैं कि फ़यकूनु अहक्कु बिर्रुया वलैसा कज़ालिका इज़ा रुइया बिल मग़रिब, मगरब में नज़र है तो ये ऐसा मुमकिन नहीं। तो अब माना ये है कि अब ये भी इस बात को लिख रहे हैं। और ये तोहफ़तुल अलमाई है, वो मैंने दिखाया है अहले हदीस हज़रात के लिए, और ये मैं दिखा रहा हूँ उलमाए देवबंद के लिए। ये तोहफ़तुल अलमाई एक बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, इनके सईद अहमद पालनपुरी,
یہ علماء دیوبند کے ایک بہت بڑے محدث ہیں، یہ اس پر گفتگو کرتے ہوئے لکھتے ہیں سعودیہ کی رؤیت ہی کے بارے میں۔ یہ صفحہ، یہ جلد ہے تحفۃ العلمائی ہے، سنن ترمذی کی شرح ہے، اردو میں انہوں نے لکھی ہے، اور اس کی جلد 100 ہے، اور یہ لوگ اس کو بازار میں ملتی ہے، دیکھ لیں، اور اس میں بڑی وضاحت کے ساتھ انہوں نے جو گفتگو کی ہے اس کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ لکھتے ہیں صفحہ 56 57 کہ آج سے تقریباً 40 سال پہلے سعودیہ کی تنظیم رابطہ عالم اسلامی نے توحید اہلہ یعنی ایک ہی دن اتحاد کر کے مسئلہ پر اجلاس بلایا تھا، جس میں دنیا بھر کے ایک کابر علماء کو مدعو کیا تھا، اور یہ مسئلہ ان کے سامنے رکھا تھا کہ جب ساری دنیا کے مسلمان ایک ساتھ حج کرتے ہیں تو عیدین اور رمضان بھی ایک ساتھ کریں، اور اس کی صورت یہ ہو کہ رمضان کے آغاز و اختتام کا مدار بجائے رویت کے القمر الجدید نیو مون پر رکھا جائے۔ جب علماء کا اجلاس بلا کر سعودی عرب کے علماء نے یہ بات کہی کہ رکھا جائے، چاند کی 2 چالیں ہیں، ایک چال سورج کی طرح مشرق سے مغرب کی طرف، اور دوسری چال چاند روزانہ، یہ انہوں نے تفسیر بیان کی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جب چاند سورج کے بالکل مقابل ہوتا ہے، پھر جب وہ پیچھے ہٹتا ہے تو القمر الجدید یعنی برتھ آف دی مون کہتے ہیں۔ مگر تمام علماء نے اس پلان کو رد کر دیا۔ جب رد کر دیا تو آگے چل کر لکھتے ہیں مگر اس کے بعد سے سعودیہ نیو مون سے چاند کا اعلان کرتا ہے، اور لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے ہر سال رمضان اور عیدین میں 2 گواہ قاضی کے سامنے پیش ہوتے ہیں، اور ان کی گواہی پر اعلان کیا جاتا ہے، جبکہ پوری دنیا میں کہیں چاند نظر نہیں آتا۔ نیز عرب کا مطلع عام طور پر صاف ہوتا ہے، مگر 1-2 آدمیوں ہی کو چاند نظر آتا ہے۔ یہاں لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیا آیا سعودیہ والے مسلمان نہیں ہیں؟ جواب یہ ہے کہ بے شک وہ مسلمان ہیں، مگر بر اعظم افریقہ، بر اعظم امریکہ والوں کو وہ چاند نظر نہیں آتا، تو کیا وہ آنکھیں بند کر کے چاند دیکھتے ہیں؟ بات دراصل یہ ہے کہ سعودیہ میں چاند کا نظام، یہ امپورٹنٹ ہے، چاند کا نظام جن لوگوں کے ہاتھ میں ہے وہ نہیں چاہتے کہ حج صحیح وقت پر ہو، چنانچہ انہوں نے چاند کا سارا نظام ہی بدل دیا ہے اور پوری دنیا میں ایک عظیم فتنہ برپا کر دیا ہے۔ یہ ہم نہیں کہتے، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ سعودیہ والے جان بوجھ کر یہ کرتے ہیں اور فتنہ ڈالتے ہیں، ممکن ہے کوئی سنے تو ہم پر الزام لگائے۔ یہ میں نے مولانا سعید احمد پالنپوری کی عبارت پڑھی ہے، جو دارالعلوم دیوبند کے مفتی بھی ہیں اور شیخ الحدیث بھی ہیں، یہ ان کی کتاب ہے۔ اس لیے یہ ہے اصل مرض، اور اسی بات کو یہ بھی علماء دارالعلوم دیوبند میں سے ایک بہت بڑے عالم ہیں جن کا یہ فتاویٰ ہے، مولانا مفتی رشید احمد، یہ ان کا فتاویٰ ہے، اور یہ کراچی میں ہوئے ہیں، یہ احسن الفتاویٰ اس کا نام ہے۔ اس میں بھی اسی بات پر وہ بحث کرتے ہوئے لکھتے ہیں، بلکہ وہ تو کہتے ہیں میں نے سعودی عرب کے حکمرانوں کو اور وہاں کے علماء کو کئی بار خط لکھا، مثلا یہ ایک سوال ہے، کہتے ہیں کہ سوال یہ تھا، اس کا جواب لکھا ہے کہ سعودی عرب میں عموماً پاکستان سے 2 روز قبل چاند کا اعلان ہو جاتا ہے، اور اس کی خبر مستفیض پاکستان میں پہنچتی ہے، تو اس پر عمل کیوں نہ کر سکتے وغیرہ وغیرہ۔ یہ سوال ہے، میں نے مختصر کر کے پڑھا ہے۔ جواب: اولاً سعودی عرب میں رؤیت ہلال کی خبر کا حد استفاضہ کو پہنچنا محل تعامل ہے، ایک تو یہ نمبر، کیونکہ استفاضہ خبر کی ایک اپنی شرط ہے، اس کی تشریح ہے۔ ثانیاً حکومت سعودیہ میں رؤیت ہلال کا فیصلہ مسلک حنفیہ کے خلاف ہونے کے علاوہ بداہت کے بھی خلاف ہوتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں نا بداہت کا معنی، یعنی بدی جو عام طور پر واضح ہو اور اٹل ہو، اس کے بھی خلاف ہوتا ہے، اس لیے وہ پاکستان کے لیے حجت نہیں۔ اس کے جواب میں بندہ نے لکھا تھا کہ آپ کے رؤیت ہلال کا فیصلہ خلاف ظاہر ہوتا ہے، ایک، اور اس کی وجوہ تحریر کی تھی، مگر پھر کوئی جواب نہ ملا۔ یعنی ایک خط انہوں نے لکھا، اس خط کا جواب آیا کہ ہم ایسا کرتے ہیں ایسا کرتے ہیں، مگر انہوں نے کہا نہیں، آپ کا یعنی وزیر عدل نے جواب دیا، تو انہوں نے کہا کہ وزارت انصاف کا جواب آیا، لیکن اس کے جواب میں بندہ نے لکھا، یہ لکھا کہ ظاہر ہونے کی، خلاف ظاہر ہونے کی وجوہ بحالت صح، یعنی مطلع صاف ہونے کی شکل میں، جبکہ رؤیت سے کوئی امر
माने नहीं पूरी ममलिकत में से सिर्फ 1 या 2 अफराद का चांद देखना और हमेशा और उनके सिवा और किसी को भी नजर ना आना महाले आदि है, ये महाले आदि है, इम्पॉसिबल है। 1 नंबर 2, वहां शहादत से दूसरे रोज भी रोयत आमा नहीं होती, यानी जिस चांद का वो ऐलान करते हैं कि हमने देख लिया, दूसरे दिन भी वो चांद नजर नहीं आता। बाज औकात यानी दूसरी रात का चांद भी आवाम को दिखाई नहीं देता। नंबर 3, 14वीं या 15वीं शब को बदरे कामिल होना लाजिम है। 14वीं रात का चांद से देखा जा सकता है ना, चलो पहली का तो हो गया, सऊदी अरब वगैरह में 14वीं और 15वीं रात को बदरे कामिल का होना लाजिम है, मगर शहादत के लिहाज से 16वीं या 17वीं को बदरे कामिल हो रहा होता है। नंबर 4, जिस रोज मशरक की तरफ बवक्ते सुबह चांद नजर आए, सुबह सवेरा चांद नजर आए, इस रोज बल्कि उससे 1 रोज बाद भी रुयत हिलाल महाल है, क्योंकि इन अय्याम गुरूब शमस से कबल ही कमर गुरूब हो जाता है और हुकूमत सऊदिया में बसा औकात खुद इसी रोज ही रुयत का ऐलान हो जाता है जिस रोज बवक्त सुबह मशरक में चांद देखा गया हो। यानी ये सारी उन्होंने पेश की हैं। और फिर कहा कि शहादत की रूह से चांद की उम्र का पहला दिन पहली तारीख करार पा रहा है, चांद की उम्र का यानी बर्थ ऑफ द मून का, और ये बदी उल बुतलान है, इसलिए कि उसका मतलब तो ये हुआ कि हिलाल पैदाइश से भी कबल नजर आ सकता है। इसलिए ये सारी चीजें हैं जो कि इस बात को उन्होंने लिखा कि ये बदाअतन उनका ऐलान गलत होता है, और इसी पर और भी लोगों ने लिखा है, वो मैं बाद में अर्ज कर सकता हूं।